पांची को दावत दूंगा आपकी भरपूर तालियों में। हालेलुया, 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 हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। तशरीफ रखिएगा। बंद करता जी। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं आज की खूबसूरत शाम के लिए, इस वक्त के लिए। खुदा उनकी फजल बख्शा, और सबसे बड़ी और खुशी की बात ये कि खुदा ने मुझे और आपको, हम सबको हफ्ता भर संभाले रखा। आज हम सही सलामत एक दफ़ा फिर से खुदा उनके घर में मौजूद हैं। खुदा उनके नाम की तारीफ़ करते हैं, उसके नाम की शुक्रगुजारी करते हैं। गवाहियाँ सुन के दिल बढ़ जाता है, तक़वियत मिल जाती है कि हमारा खुदावंद चुपचाप बैठ के सुनता नहीं, बल्कि वो एक्शन लेता है, वो काम करना शुरू कर देता है, वो वसीले बनाने शुरू कर देता है। लेकिन बड़ा ज़रूरी है चंद एक बातों को अंडरस्टैंड करना कि ईमानदार होते हुए हमारी हैसियत, हमारी पोजीशन, हमारा लेवल क्या है। कुछ दिन पहले बहस तो नहीं कह सकते, डिस्कशन थी एक, हम बात कर रहे थे ईमानदार हालते जंग में है और ईमानदार हालते जंग में रहता है। ईमानदार होते हुए हर वो शख्स जो नजात पा लेता है, ईमान ले आता है, एक जंग छिड़ जाती है और वो हालते जंग में रहता है। अब चूंकि वो हालते जंग में है, मैदान जंग में है, तो फिर वो सोल्जर है, फिर वो सिपाही है। और मैं चाह रहा था कि बतौर सिपाही, बतौर सोल्जर, एक सिपाही, एक सोल्जर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, ये समझना बड़ा जरूरी है कि अगर मैं सिपाही हूँ तो क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं जो मेरे ऊपर आयद आती है, कौन कौन सी चीज़ों को अंडरस्टैंड करना मेरे लिए ज़रूरी है। जिस शख्स को ये नहीं पता कि वो यीशु का सिपाही है और मैदान जंग में है, वो पकड़ा जाता है, वो मारा जाता है, वो कैद कर लिया जाता है, और जो कैद होता है उसे स्लेव कहते हैं। लेकिन मैं याद दिलाना चाहता हूँ, यू आर सोल्जर नॉट अ स्लेव। अरे तुम सिपाही हो, तुम गुलाम नहीं हो। और सिपाही मैदान जंग में होता है, लेकिन मैदान जंग में उतरने से पहले बैटल फील्ड क्या है ये समझना, ये अंडरस्टैंड करना बड़ा जरूरी है। मैं चाहता हूँ मेरे साथ निकालिए नए अहदामा में से इफसियों का खत, उसका 6वां बाब। इफसियों का खत और उसका 6वां बाब 10वीं आयत से पढ़ेंगे। लफ्जों पर गौर कीजिएगा, खुदा उनके कलाम में लिखा है, गर्ज खुदावंद में और उसकी कुदरत के जोर में मजबूत बनो। ये पालूस रसूल इफ्सुस की कलीसिया को कह रहा है, खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम अबलीस के मंसूबों के मुकाबला में कायम रह सको। क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमत वालों और इख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फौजों से जो आसमानी मुकामों में हैं। इस वास्ते तुम खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि बुरे दिन में मुकाबला कर सको और सब कामों को अंजाम देकर कायम रह सको। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने में उसकी खास बरकत हो। आमीन। आइए कुछ पल के लिए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। खुदा उनका रूह यहाँ मौजूद है। जिंदा मेहरबान आसमानी बाप, यीशु दिल की गहराइयों से शुक्रगुजारी करते हैं आज की इस खूबसूरत शाम के लिए, इस वक्त और इस मौका और इस पल के लिए जो आपने हमारी जिंदगी में अता किया। खुदा आपके लोग, आपकी चरागाह की भेड़ें आपके तख्त के सामने हाजिर हैं। खुदा यीशु जी, ये सब आपके सिपाही हैं, मिन्नत करते हैं
आज अपने बच्चों को अपने कलाम की कुदरत से तक़वियत दीजिए, जोर दीजिए, ताकि इसी कलाम की कुदरत के वसीला से आपके सिपाही जब मैदान जंग में उतरे तो दुश्मन की, तारीकी की, अंध की कुव्वतों पर फतह से बढ़कर गलबा पा सके। अपने बच्चों को छुइए, ब्लेस कीजिए, बड़ी बरकत दीजिए यीशु के नाम में, आमीन। पौलुस रसूल ने इफिसस की कलीसिया को खत लिखा, लेकिन जब हम इस पूरे खत का मुतालिया करते तो पता चलता है पौलुस रसूल कैद खाना में है। ये रोम के अंदर हाउस अरेस्ट है, और जब ये हाउस अरेस्ट हुआ है वहां से ये कलीसियाओं को खत लिख रहा है। इफिसस की कलीसिया को खत लिखा, और स्कॉलर्स कहते हैं कि पौलुस रसूल के खतों में से ये एक खत ऐसा जो इसका एक बेहतरीन शाहकार है, इट्स अ मास्टरपीस, क्योंकि रूहानियत के कमाल दर्जों को छूता है और ये इफिसस की कलीसिया को मोटिवेट कर रहा है। और पहले चैप्टर से लेके 6ठे चैप्टर तक आप इस सारे खत की तरतीब को पढ़ना शुरू कीजिए, किस तरह से पौलुस रसूल जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों और मुख्तलिफ कामों की तरफ तवज्जो दिलाता है। वो याद दिलाता है कि खुदावंद ने तुम्हारे लिए जबरदस्त काम कर दिया, खुदावंद ने तुम पर रहम किया, ने तुम पर फजल हो गया। ये जिनसे बात कर रहा है इफिसस के अंदर, इन लोगों का बैकग्राउंड यहूदी नहीं है, ये गैर कौम से थे, हाँ, लेकिन अब ये मसीह में है। अब चूंकि ये मसीह में है, इनकी रूहानियत का लेवल, इनकी स्टडी का लेवल अब इस कदर बढ़ चुका कि इनसे कलाम की गहरी बातें और भेद की बातें कही जाएं। स्कॉलर्स कहते हैं कि इफिसस की कलीसिया को लिखा गया ये खत, ये पौलुस रसूल का एक शाहकार है, इट्स अ वंडरफुल लेटर, क्योंकि कमाल रूहानी बातें, भेद की बातें, गहरी बातें जो पौलुस रसूल इफिसस की कलीसिया के ईमानदारों को गाइड करने और समझाने की कोशिश कर रहे हैं। वो बताता है कि किस तरह से खुदावंद ने इस चर्च को कायम किया। अब ये चर्च की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि चर्च भी कुछ करे, कुछ कर दिखाए। पौलुस रसूल हमें इसी खत के अंदर शोहर और बीवी के रिश्ते के ऊपर भी बात करता हुआ मिलता है, वालिदैन और औलाद के रिश्ते पे बात करता हुआ मिलता है, आका और गुलाम के रिश्ते के ऊपर बात करता हुआ मिलता है। और फिर यहाँ पर खुदावंद और उसकी कलीसिया, उसके चर्च के रिलेशन पे बात करता हुआ मिलता है। और जब हम 6ठे चैप्टर तक पहुंचते हैं, 6ठे चैप्टर में पौलुस रसूल और ज्यादा गहरे में लेके जा रहा है। हमने जब 10वीं आयत से पढ़ना शुरू किया 13वीं आयत तक, इन आयत के अंदर 3 ऐसी बातें हैं जिनकी तरफ आज मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं। सबसे पहला पॉइंट प्रैक्टिस, दूसरा पॉइंट पर्सनल, और तीसरा पॉइंट पॉलिसी। हम सबसे पहले पॉइंट को अपने सामने रखेंगे, प्रैक्टिस। पौलुस रसूल इफिसस के ईमानदारों से ये बात कर रहा है, वो कह रहा है यू आर नॉट अ नॉर्मल चर्च मेंबर। अरे तुम महज जुम्मे के जुम्मे चर्च आने वाले चर्च मेंबर्स नहीं हो, यू आर अ सोल्जर। अरे तुम यीशु के सिपाही हो, तुम्हारा एक लेवल है, तुम्हारा एक वकार है। आप 10वीं आयत से पढ़ना शुरू कीजिए। पहली गल ਜਿਹੜੀ सोल्जर वास्ते इंपॉर्टेंट है, वो कह रहा है गर्ज खुदावंद में और उसकी कुदरत के जोर में बढ़ते जाओ। ਜਿਹੜੀ गल पौलुस ने नहीं लिखी हो है कि गर्ज खुदावंद के से जोर लेकर या खुदावंद की कुदरत का जोर लेकर, वो कह रहा जोर लेना नहीं है, खुदावंद के जोर से गालिब नहीं आना, बल्कि खुदावंद के जोर में बढ़ना है। जोर से और जोर में, इन दोनों बातों में फर्क है। खुदावंद से जोर लेने का मतलब ये कि टेम्परेरी वक्ती एक मिशन की तकमील के लिए वक्ती तौर पे कुव्वत को मांगना, जोर को मांग लेना। पौलुस के अंदर वक्ती तौर पर, आरजी तौर पर नहीं, खुदावंद के जोर में, खुदावंद की कुदरत के जोर में, खुदावंद के जोर में बढ़ना है तो तुम्हें उसके साथ रिलेशन में आना होगा। और जब तुम रिश्ते में आ जाओगे, उठते बैठते चलते फिरते खुदावंद के जोर में रहोगे। हालेलुया, हालेलुया। ये मैदान जंग इट्स नॉट अ कॉमन बैटलफील्ड,
तुम्हें खुदावंद का जोर चाहिए। तुम्हारी अपनी अकल, तुम्हारी अपनी पॉलिसी, तुम्हारी अपनी स्ट्रेटजी, ये तुम्हें रूहानी जंगों में गलबा नहीं दे सकती। अगर कोई तुम्हें रूहानी जंगों में गलबा अदा कर सकता है, that is the power of Jesus। और यीशु की कुदरत, यीशु का जोर। लोग आजमाइशों में पड़ते, गिर जाते, कमजोर पड़ जाते हैं, क्योंकि यीशु के साथ रिश्ता नहीं है। वो नॉमिनेटेड क्रिश्चियंस हैं जो मसीही खानदानों में पैदा तो हो गए लेकिन नजात ना पाई, यीशु को नजात दहिंदा कबूल ना किया, रस्मी तौर पर गिरजे आते जाते रहे, सदियां गुजर गई, साल गुजर गए, लेकिन बाप दादा से लेकर औलाद तक कई जनरेशंस बदल गई, लेकिन खुदावंद के साथ रिश्ते में एक ना हो सके। अरे ऐसी जाने जब मैदान जंग में उतरती है, आजमाइशों का शिकार होती है, कायम नहीं रह पाती, क्योंकि खुदावंद के जोर में नहीं है। पौलुस रसूल कह रहे हैं, जोर चाहिए तो रिलेशन में आना होगा। सोल्जर के लिए सबसे पहली बात, मैदान जंग में अंकल जी फौजी आगे नीचे आ जाते हैं, पहले प्रैक्टिस होती है, पहले मशकें होती हैं, एक्सरसाइजेस होती हैं। और पौलुस ये कह रहा है, खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि अबलीस के मंसूबों का मुकाबला कर सको। मुकाबला करना, पहले हथियार बांधने होंगे, हथियार बांधने से पहले हथियार चलाने आने होंगे, और हथियार चलाने के लिए पहले प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। प्रैक्टिस आपो आप नहीं होंगी। हर एक बटालियन के ऊपर एक लीडर मुकर्रर किया जाता है जो उनको प्रैक्टिस करवाता है, जो उनको तैयार करता है। फौजियों को बुला लिया जाता है, उनकी मशकें होती, उनकी प्रैक्टिस होती है, एक लीडर होता है जो उनको कमांड करता है कि दुश्मन किस तरह से वार करे तो जवाबी कार्रवाई कैसे हो। और वो लीडर जिसका इंतखाब किया जाए कि तूने फौजी तैयार करने, तूने बटालियन तैयार करनी है, उस लीडर के लिए बड़ा जरूरी है कि उसने खुद जंगें लड़ी हो, ना सिर्फ लड़ी हो बल्कि जंगा जितया भी हो। ऐसा लीडर चाहिए जो सिर्फ जंगें ना लड़ता हो बल्कि जंगें जीती भी हो उसने। ऐसा लीडर जो खुद फातेह हो, जो खुद गालिब हो, वो ज्यादा अच्छा और बेहतरीन फौजी तैयार कर सकता है, क्योंकि वो दुश्मन के हर हमले से, हर चाल से, हर मंसूबे से अच्छी तरह वाकिफ है। और ऐसा लीडर जो खुद तजर्बाकार हो, ऐसा लीडर जो अनडिफीटेड हो, जो कभी हारा ना हो, जिसका रिकॉर्ड 100% हो, ऐसा लीडर बेहतरीन फौजी तैयार कर सकता है। और तारीख बताती है कि यीशु मसीह के अलावा ऐसा और कोई लीडर नहीं जो बेहतरीन फौजी तैयार कर सकता है। हालेलुया। दूसरा रेफरेंस दे रहा, भाई जी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, लेकिन प्रैक्टिस के लिए आपको यीशु जैसा लीडर चाहिए, और जो दुश्मन के मंसूबों से अच्छी तरह वाकिफ है, वो तुम्हें अच्छी तरह गाइड कर सकता है कि दुश्मन की चाल क्या है, उसके किस हमले का किस तरह से जवाब देना है, जवाबी कार्रवाई क्या हो सकती है, क्योंकि उस लीडर ने दुश्मन की हर चाल का जवाब दिया और फतह से बढ़ के गलबा पाया। हालेलुया। आइए यीशु के लिए जोरदार तालियां बजाएं। हालेलुया, हालेलुया। जंगों से पहले प्रैक्टिस चाहिए। यू आर अ सोल्जर, और तुम यीशु के सिपाही हो, थके टूटे सिपाही नहीं, यू आर एक्टिव सोल्जर। क्योंकि इन सिपाहियों का और इस सैनिक का लीडर कोई इंसान नहीं, कोई एक्सपर्टीज नहीं, बल्कि वो आप खुदावंद है जो अपने बच्चों को तैयार करता और हर तरह की आजमाइश में फतह से बढ़कर गलबा अता करता है। हालेलुया। पहली गल प्रैक्टिस। तो दूसरी गल 11वीं आयत ने यासर थोड़ा सा मुझे परेशान किया। 11वीं आयत में लिखा हुआ है,
खुदा के सब हथियार बांध लो तो तुम अबलीस के मंसूबों के मुकाबला में कायम रह सकोगे, क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमत वालों, इख्तियार वालों और दुनिया की तरीकी के हाकिमों और शरारत की इन रूहानी फौजों से जो आसमानी मुकामों में हैं। पौलुस रसूल कह रहा है, यू आर अ सोल्जर, लेकिन तुम्हारी जंग इंसानों से नहीं है, तुम्हारी जंग किसी गवर्नमेंट, किसी सरकार से नहीं है, बल्कि तुम्हारी जंग का लेवल, तुम्हारी लड़ाई का लेवल, तुम्हारी लड़ाई का म्यार इससे कहीं ज्यादा बढ़कर है। वो कहता है कि तारीकी की वो कुव्वतें जो आसमानी मुकामों में हैं। इसका मतलब ये, इस ज़ाहिरी दुनिया के अलावा एक और दुनिया भी है, अनसीन वर्ल्ड। और वो अनसीन वर्ल्ड जो ज़ाहिरी आंख से नजर नहीं आता, लेकिन इस दुनिया में ऑपरेट कर रहा है, काम कर रहा है। खुदा उनका कलाम बता रहा है, ये फौजें आसमानी मुकामों में है। और ये फौजें आसमानी मुकामों में आई कहां से? जब आसमान पर जबरदस्त लड़ाई हुई, अबलीस और उसकी फौजों को आसमान से गिरा दिया गया, और जब आसमान से अबलीस और उसकी फौजों को फेंक दिया गया, खुदा का कलाम बताता है कि अबलीस को हवा का सरदार कहा गया है। वो ऑपरेट करता है इस एयर के अंदर, इस हवा के अंदर। हमारे टीचर थे, हमारे उस्ताद कहते, कभी खुदावन तुहाडियां रूहानी अखां खोले तो तुहानू पता लगे तुहाडे आले दुआले ते हवा च होण की दिया है। इतने ज्यादा इविल स्पिरिट्स हैं जो इंसानों में से होके इंसानों के खिलाफ काम कर रही है। पौलुस रसूल कहता है, इस दुनिया को रिहाई देने का काम तुम्हारा है। यू आर अ सोल्जर ऑफ जीसस। ये रूहानी आलमों में काम करने वाली अबलीस की कूदें, अरे ये दुनिया को दिखाई ना देंगी, लेकिन हमारा इनसे मुकाबला है। वी आर इन वॉर। अरे हम मैदान जंग में हैं। हर एक ईमानदार जिसने निजात पाली, अरे अब वो हालत जंग में है। अब आसमानी मुकामों से ऑपरेट करने वाली अबलीस की ये अनदेखी कुव्वतों के खिलाफ हमने ऐलान जंग कर रखा है। हालेलुया। अबलीस की कुव्वतें कहती है कि जमीन पे झंडा वो गाड़ेंगे, लेकिन हमारा ये ऐलान है कि हम जमीन पर आसमान की बादशाही लाएंगे। हालेलुया। असली ऐसे लगे अपनी दुआओं च कहने, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए। और बादशाही आनी के मेरे, अरे हम जो बादशाही के फर्जंद, हम यीशु के सिपाही, हम जब अबलीस की इस टेरिटरी में यीशु के नाम के झंडे गाड़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे और खुशखबरी का पैगाम देते जाएंगे, अबलीस के किलों को उठाते जाएंगे, आसमान की बादशाही बढ़ती जाएगी, फैलती जाएगी। हालेलुया। आइए यीशु के लिए जोरदार तालियां बजाएं। जन्म के ना जोरदार उल्टी हमारे जोरदार बजाता है। लेकिन हैरत की बात यहां पे है, बड़ी गौर करने वाली गल है। बात हो रही है बैटलफील्ड की। पॉल कह रहा है, यू आर अ सोल्जर। नाल इत्थे कहंदा, क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है। भाई जी, सिपाही कभी कुश्तियां नहीं लड़ते। कुश्ती कौन लड़ता? पहलवान। पौलुस ने एकदम इत्थे अपनी लैंग्वेज में क्यों चेंज किया? पौलुस हमें ये कह रहा है कि यू आर अ सोल्जर, तुम यीशु के सिपाही हो, खुदा उनके सब हथियार बांध लो, क्योंकि अबलीस की कुव्वतों से तुम्हारा मुकाबला है। लेकिन नाल ही कहता है कि तुम्हारी लड़ाई खून और गोश्त से नहीं, खून और गोश्त से तुम्हें कुश्ती नहीं करना है, और सिपाही कभी कुश्ती नहीं करते। तो पौलुस भी यहाँ पे कहना क्या चाह रहा है? क्योंकि कुश्ती करने का काम रेसलर का होता है, वो रेसलिंग करता है, पहलवान कुश्ती लड़ता है, लेकिन सिपाही कुश्तियां नहीं लड़ता। अच्छा, इन दोनों में फर्क है। सिपाही सुहेल भाई जब लड़ता है वो कॉर्पोरेट लेवल पे लड़ रहा होता है, अपनी पूरी कौम के लिए लड़ रहा होता है सिपाही। लेकिन पहलवान जो है बॉर्डर पे नहीं और रिंग चलाता है,
اور پہلوان جو ہے وہ جب کشتی لڑتا ہے وہ قوم کے لیے نہیں، وہ اپنے لیے لڑ رہا ہوتا ہے کہ میں نے جیت کا صحرا پانا ہے. ان دونوں کے ایم میں فرق ہوتا ہے. پلس سپاہی کا لڑنا اور پہلوان کا لڑنا، ان دونوں میں ڈفرنس ہے. سپاہی اپنے لیے لڑتا ہے لیکن سولجر جو ہے وہ قوم کے لیے لڑتا ہے. تو پالوس نے یہاں پہ اپنی لینگویج کو چینج کیوں کیا؟ پالوس مجھے اور آپ کو یہاں پہ ٹیچ کرنا چاہ رہا ہے. پہلوان رنگ کے اندر اپنے دشمن سے 1-on-1 بیٹل فیلڈ کرتا ہے، آمنے سامنے کی لڑائی. یہ اس پہلوان کا ذاتی تجربہ ہوتا ہے. پالوس رسول یہ کہنا چاہ رہا ہے یو آر اے سولجر آف گاڈ، تم یسوع کے سپاہی ہو. لیکن اس سے پہلے اگر تو اپنی ذاتی کشتیوں میں اپنے دشمن سے غالب نہیں آئے گا تو کبھی بھی میدان جنگ میں بطور یسوع کا سپاہی غلبہ نہیں پا سکے گا. ہاللویا. اور پہلے تجھے پہلوان کی طرح رنگ کے اندر خود دشمن کا سامنا کرنا ہوگا. پہلے تجھے خود اپنی آزمائشوں میں غلبہ پانا ہوگا، اپنے لیے لڑنا سیکھ لے گا. پھر تو اپنی قوم، اپنے بھائی، اپنے بہن، اپنی کلیسیا کے لوگوں کے لیے میدان جنگ میں اتر سکتا ہے اور دشمن کے لیے لڑ سکتا ہے. ہاللویا. ارے او سپاہی جنہوں آپ کوئی تجربہ نہیں، وہ کسی واسطے کیوں لڑ سکتا ہے؟ پالوس کہہ رہا ہے پہلے تجھے ذاتی کشتی لڑنی پڑے گی. پہلے آپ آمنا سامنا کر، پہلے آپ دنگل لڑ، پہلے آپ اپنے دشمن کو فیس کر غلبہ پا جیت. ارے جب تو جیت جائے گا، جب تو اپنی سوچوں پہ غلبہ پالے گا، جب تو اپنی خواہشوں پہ غلبہ پالے گا، جب تو اپنی ذات کو کنٹرول کرنا سیکھ جائے گا، that is the time کہ اب تو روحانی عالموں میں خداوند کے نام سے اترے اور دوسروں کے لیے میدان جنگ میں کھڑا ہو. ہاللویا. پالوس کہتا ہے کہ پہلے آپ کشتی لڑ، لیکن یہ تبھی پاسبل ہے کہ جب تو خداوند کے سب ہتھیار باندھ لے گا. اس کا مطلب یہ کہ اس میدان جنگ میں آپ اپنی کاوشوں، اپنی کوششوں سے نہیں، بلکہ ہیومینٹی اور ہیون، بشریت اور الوہیت، ان دونوں کو مل کے کام کرنا ہوگا. تو پھر دشمن پہ غلبہ پایا جا سکتا ہے. ہاللویا. پہلی گل پریکٹس. سپاہی کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پہلے نے پریکٹس کی تھی ہوئی. دوسری بات پرسنل. سپاہی کے لیے ضروری ہے کہ اس کو ذاتی تجربہ ہو. لڑائیاں کیسے ہوتی ہیں، جنگیں کیسی ہوتی ہیں، آزمائشیں کیسی ہوتی ہیں، ان سے فائٹ کیسے کی جاتی ہے. اور تیسری اور آخری بات پالیسی. جنگ کے لیے پالیسی ہوتی ہے. اس پالیسی کے کچھ اصول ہوتے ہیں اور ان قوانین کو فالو کرنا بڑا ضروری ہے. میں چاہتا ہوں جلدی سے چند ایک پالیسیز پہ غور کیجئے جو ہر بٹالین، ہر سولجر کو فالو کرنا بڑا ضروری. سب سے پہلی بات میدان جنگ میں، سب سے پہلی بات بٹالین کے اندر یونٹی ہونا بڑا ضروری ہے. جڑے فوجی دستے کی یونٹی نہ ہوئے ارے وہ کبھی بھی غلبہ نہیں پا سکتے، بلکہ دشمن کو غالب آنے کا موقع مل جائے گا. آپس میں متحد ہونا، ایک دوسرے سے اتفاق رائے رکھنا، ایک دوسرے کے فیصلے سے راضی ہونا، متفق ہونا. خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ جب زمین پر دو لوگ کسی ایک کام کے لیے متفق ہو جائے وہ کام ان کے لیے ہو جاتا ہے. لیکن اگر دو لوگ اکٹھے بیٹھے ہوں لیکن آپس میں دل نہ ملتے ہوں، آپس میں سوچیں نہ ملتی ہوں، وہ دونوں ایک دوسرے سے اتفاق نہ کرتے ہوں، ایسی بٹالین کبھی بھی بیٹل فیلڈ کے اندر، میدان جنگ کے اندر دشمن پہ غلبہ نہیں پا سکتی. اور وہ ایک دوسرے کی رائے سے، ایک دوسرے کے مشورے سے کبھی بھی نہیں چلیں گے، بلکہ ایک دوسرے کے خلاف نقصان کا باعث ثابت ہوں گے اور ایسی فوج نقصان اٹھائے گی اور اس سے بڑھ کے اور کچھ نہیں ہوگا. پہلی پالیسی بٹالین کے اندر، یسوع کے سپاہیوں کے اندر یونٹی کا ہونا بڑا ضروری ہے. جڑی کلیسیا چ یونٹی نہیں تتر بتر ہو جاندے نے. وہ خداوند کی رویا سے چرچ سٹارٹ کرتے 6 مہینے بعد چرچ ہی نہیں لبدا، پتہ لگا پادری بھی بکسا مان کے پنڈ ڈر گئے ہیں، سب تتر بتر ہو جاتے ہیں کیونکہ وہاں پر یونٹی نہیں اور دشمن نے ایسا وار کیا کہ کسی کو بھی نہ چھوڑا. دوسری بات، اس بات کو یاد رکھنا، یو آر اے سولجر، تم سپاہی ہو اور سپاہی وار میں ہوتے ہیں، حالت جنگ میں ہوتے ہیں، ووکیشنز میں نہیں ہوتے. سپاہی چھٹی پہ نہیں،
یہ وہ سپاہی ہے جو حالت جنگ میں ہے. کیونکہ وہ لوگ جو چھٹی پہ ہوتے ہیں وہ کیڑے کاٹ دینے نہیں صحیح، اور وہ شکر گزار نہیں ہوتے. چھٹی پہ جانے والے لوگوں کو کچھ چیزیں پسند آتی ہیں اس جگہ کی، کچھ چیزیں نا پسند آتی ہیں. وہ کیڑے کاٹ دینے نہیں صحیح، نہیں صحیح، وہ نہ شکرے ہوتے ہیں. بٹ یو آر سولجرز، سپاہی نہ شکرے نہیں ہوتے. کیونکہ سپاہی اپنی سچویشن کو اچھی طرح جانتے ہیں. ساڑھے آلد والے جنگ لگی ہے اور اس جنگ کی حالت میں ہمیں جو بھی ملے وہ اس پہ شکر کرتے ہیں. کچھ نہ بھی ملے اگلا دن دا سورج دیکھ لیں اوندے دے بھی اٹھ کے شکر گزاری کرتے ہیں. راتی بم گولی تو بچے رہے ہیں. سپاہی جو حالت جنگ میں ہوتے ہیں وہ ہر حال میں اپنے خداوند کا شکر گزار ہوتا ہے. یہ سپاہی میں اور ووکیشن پہ جانے والے عام شخص میں فرق ہے. آپ لوگ چھٹی پہ، ووکیشنز پہ، ہالیڈیز پہ نہیں ہو. جڑا بندہ گل تے نہ شکریہ کرے، ناراض رہے تے شکوے کرے، اور ایسا شخص یسوع کا سپاہی نہیں ہو سکتا. سپاہی تو وہ ہے جو اپنی حالت سے، اپنی سراؤنڈنگ سے، اپنی سچویشن سے واقف ہے. وہ جانتا ہے کہ میں یسوع کا سپاہی ہوں اور میں حالت جنگ میں ہوں. حالت جنگ میں جو ملے، جتنا ملے، جیسا ملے، وہ شکر کرتا، ایکسپٹ کرتا، قبول کرتا ہے. یو آر اے سولجر آف جیسس. ارے یسوع کے سپاہی نہ شکر نہیں ہو سکتے. ارے تو ہر طرح کے حالات میں اپنے خداوند، اپنے آقا، اپنے مالک کے شکر گزار رہتے ہیں. ہاللیلویہ. تیسری گل، اینیمی سپاہی کو اچھی طرح پتا ہوتا ہے کہ میرے بندے نے، یہ میرے فوجی نے، وہ دشمن ہے، اسی انہوں نے مارنا ہے. قوم کے اپنے علی فائرنگ کر دینی. اس کو دشمن کی پہچان ہوتی ہے. بٹالین کو، سولجرز کو بیٹل فیلڈ میں بھیجنے والا کمانڈر ہوتا ہے. کبھی آپ نے کسی نے جنگ دیکھی؟ نہیں دیکھی. میں دیکھی ایک جنگ، لیبیا کی جنگ. فلموں میں جنگ دیکھی ہوگی آپ نے. فلموں میں اگر جنگ دیکھی تو آپ نے کبھی دیکھا ایسا کہ کمانڈر نے فوجی بھیجے اور وہ فوجی اپنی بندوقیں لے کے بڑھتے جا رہے ہیں. دشمن نے سامنے سے فائر کیا اور ایک ساتھ والا فوجی زخمی ہو کے گر گیا. اس فوجی نے غصے سے قوم کے بندوق اپنے کمانڈر کر کے وہ غصے نہ مار دیتا ہے. ایسا کبھی نہیں ہوا. کیونکہ سولجر اچھی طرح جانتا ہے کہ آج اگر میرا ساتھی زخمی ہو گیا، گر گیا، اس کی وجہ ہمارا کمانڈر نہیں جس نے ہمیں بھیجا ہے، بلکہ اس کی وجہ وہ دشمن ہے جس نے اس کو نقصان پہنچایا. ایک سپاہی اپنا سارے کا سارا غصہ اپنے کمانڈر پہ نہیں بلکہ اپنے دشمن پہ اتارتا ہے. ارے ویسے ہی تم یسوع کے سپاہی ہو. ایتھے مارا جب کوئی ازمائش آ جائے لوگ کی پرت کے اپنے کمانڈر میں گلا شکوا کرتے ہیں، میرے نال کیوں ہویا، ارے میرے ساتھ کیوں کیا، میں تے دعا کرتا، میں تے روزے رکھتا، میں تے ہدیے بھی دیتا. یو آر ناٹ اے سولجر. ارے ایسا سپاہی جس کو پہچان ہی نہ ہو کہ اپنا کون ہے تو دشمن کون ہے، جڑا قوم کے اپنے کمانڈر نہ گلے شکوے کرن لگ پے، جڑا قوم کے اپنے کمانڈر تے فائر کھول دے، ایسا شخص ایک کچا سپاہی ہے. یہ میچور سولجر نہیں ہے. ارے غصہ اتارنا تو سمسون وانگو اتارو. سمسون نو جدوں غصہ چڑھدا سی وہ جا کے فلسطینیاں نو، دشمن نو ماردا سی، انہاں دا نقصان کردا سی. وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ میرا اینیمی، میرا دشمن کون ہے. ایک سپاہی کی خاصیت یہ ہے وہ اپنے کمانڈر کے آرڈر سے چلتا ہے اور اپنے سارے کا سارا غصہ اپنے دشمن پہ نکالتا ہے. ہاللیلویہ. ارے اگر تم یسوع کے سپاہی ہو تو دیکھو میرے آلد والے دشمن نے میرے کہڑے ساتھی نو زخمی کیتا، ڈیگیاں تے ماریا ہے. انہاں غصہ اج گوڈیاں پار ہو کے دشمن دے کڈو، دعاواں کر کر کے، آنسو بہا بہا کے، روزے میں ٹھہر کے سارا غصہ اپنے دشمن پہ نکالو. کیونکہ جب تم دعا میں جھکو گے تم دشمن کے قلعوں کو توڑو گے، ڈھاؤ گے اور غلبہ پاؤ گے. ہاللیلویہ. ایک سولجر کے لیے بڑا ضروری ہے کہ وہ سمجھے کہ میرا اینیمی کون ہے تو میرے نال کون ہے. دوسری بات، چوتھی کا بیٹل فیلڈ کیا ہے. ہم متی کی انجیل
اور اس کا 16واں باب پڑھتے ہیں, وہاں پہ خداوند یسوع مسیح نے چرچ کی بابت کہا کہ موت اور آل ویروا تجھ پہ غالب نہ آئے گا. اس کا مطلب کہ لڑائی ہوگی اور سخت لڑائی ہوگی, لیکن رزلٹ یسوع نے دس دیتا کہ لڑائی ہوئے گی, غالب نہ آئیں گے. اس کا مطلب کہ چرچ نہیں جو آپ سوچتے ہو یا جو ہم سمجھتے ہیں. چرچ از اے بیٹل گراؤنڈ, چرچ از اے بیٹل فیلڈ. اور اگر چرچ میدان جنگ ہے, اگر چرچ بیٹل فیلڈ ہے, تو آپ پھر چرچ ممبر نہیں ہو سکتے. یو آر اے سولجر, کیونکہ میدان جنگ میں ممبر نہیں اترتے, میدان جنگ میں ہمیشہ سپاہی اترتے ہیں. ہاللویا. اس کا مطلب یہ کہ یہ چرچ کوئی آرگنائزیشن نہیں ہے, یہ چرچ کوئی سوشل کلب بھی نہیں ہے, یہ چرچ ایک سا بیٹل گراؤنڈ, اور یہ بیٹل فیلڈ ہے. اور جو بیٹل فیلڈ میں آتے ہیں وہ سپاہی ہوتے ہیں. تو سپاہی ہے وہ ستے پہ اٹھ کے نیچے آ جاتے ہیں, اور ایسے سپاہی جب میدان جنگ میں آتے ہیں وہ پوری تیاری کے ساتھ آتے ہیں. اور جو سپاہی ذرا ہاتھ چکن کڑا تیاری چاہیا ہے. ارے آپ کو تیاری کی ضرورت, تیاری تو مراد آنے صاف کپڑے پریس کر کے پانے. ارے تیاری سے مراد دعا میں ٹھہر کے آنا, کلام پڑھ کے آنا, خدا ان کا مسئلہ لے کے آنا, کیونکہ آپ یہاں پر میدان جنگ میں اترنے والے ہو. کیونکہ یہاں پر آپ کا مقابلہ خون اور گوشت سے نہیں بلکہ تاریکی کی ان قوتوں سے ہے جو آسمانی مقاموں میں ہے. ہاللویا. یو آر اے سولجر. ارے تم سلیو نہیں, تم سپاہی ہو, تم سولجرز ہو. اور سپاہی بنا تیاری کے نہیں آتے, بنا اسلحے کے نہیں آتے, بلکہ وہ چوکس رہتے ہیں, الرٹ رہتے ہیں. تو پنجویں کے آخری گل, جنگیں کیوں لڑی جاتی ہیں؟ فتح کے لیے, تاکہ وکٹری ملے. ہم فتح کے لیے نہیں لڑتے, ہم اپنی فتح کو کلیم کرنے کے لیے لڑتے ہیں. مثال کے طور پہ دوسری جنگ عظیم ہوئی, فرانس کے ساتھ باقی کنٹریز نے مل کے الائنس کیا تاکہ جرمنی کی فوجوں کو پیچھے دھکیلا جائے. جس دن ان سب نے مل کے ایک ہو کے اٹیک کیا, جرمنی کمزور پڑ گیا, ہٹلر کو پیچھے اڑا پیا. اس دن کو بولتے ہیں ڈی ڈے, دا ڈے آف ڈیلیورنس نا, کیونکہ اس دن سب نے مل کے اٹیک کیا. فتح اسی دن ہی ہو گئی تھی, لیکن کچھ علاقوں میں ابھی جنگ جاری تھی جہاں تک پیغام نہیں پہنچا ہوا تھا. اب وہاں پہ جن علاقوں میں جنگ جاری تھی وہاں پہ فوجی اس لیے نہیں لڑ رہے کہ فتح چاہیے, وہاں پہ فوجی اس لیے لڑ رہے تھے کہ فتح کو کلیم کرنا, کہ فتح تو ہو چکی ہے. ارے ویسے ہی آپ یسوع کے سپاہی ہو, اور یسوع نے ہزاروں سال پہلے اپنی صلیب پر جان دے کر فتح کو حاصل کر لیا. اب ان سپاہیوں نے تو اس میدان جنگ میں اس فتح کو کلیم کرنا ہے یسوع کے جھنڈے گاڑ کے. ہاللویا. ہم اب فتح کے لیے نہیں لڑ رہے, ہم تو اس بڑی فتح کو کلیم کرنے کے لیے دنیا کے سامنے اس کا اشتہار دینے کے لیے لڑتے ہیں کہ یسوع ہی نجات دہندہ ہے, جس نے میرے لیے اور آپ کے لیے اپنے ہمارے گناہوں کے لیے صلیب پر جان دے دی. اور یاد رکھیے گا کہ یہ جنگ ختم نہیں ہوئی. The war is still on. ارے یہ جنگ آج بھی جاری ہے, اور یہ جنگ تب تک جاری رہے گی جب تک ہمارا یسوع پھر لوٹ کے نہیں آ جاتا. ہاللویا. تب تک ان سپاہیوں کے اوپر ذمہ داری یہ ہے کہ یہ دلیری سے اس میدان جنگ میں ڈٹے رہیں. ارے یہ قائم رہے, یہ آگے بڑھتے جائیں تاکہ دشمن کے قلعوں کو اٹھا سکے. فوجی نو جنگ چ گولیاں وجدیاں نے, تمغے ملتے ہیں. آپ یقین کیجئے گا ان سپاہیوں میں بھی دشمن جسم کے جس حصے پہ حملے کرے گا, موڈیاں پہ, گوڈیاں پہ, سر پہ, چھاتی پہ, کانڈ پہ, جہاں جہاں پر بھی دشمن آپ کو تکلیف دے گا, خداوند کی حضوری میں ہر اس حصے میں آپ کو تمغہ لگے گا. ہاللویا. فوجی کڈ دیندے نے جیڑا بندہ 50-60 سال دا ہوئے, کدی وہ ریٹائر ہو جاتا جی. یسوع دی آرمی چ بڈھے بندے دی ویلیو ہے, وہ زیادہ اسپیشل سولجر ہے کیونکہ وہ تجربہ کار سپاہی ہے. یسوع کی آرمی میں ریٹائرمنٹ نہیں ہے, کیونکہ جڑا بزرگ سپاہی ہے وہ اللہ زیادہ تکھا جائے. ارے اس کے پاس تجربہ ہے زندگی کا, اور وہ اپنے تجربے سے
बथेरे सिपाहियों को ट्रेन कर देता है, इस काबिल कर देता है कि वो दुश्मन की हर चाल को समझकर उसका जवाब देने के काबिल हो सके। खुदावंद यीशु की आर्मी में नो रिटायरमेंट, मरते दम तक सिपाही लड़ते रहते हैं और दुश्मन को कमजोर करते जाते हैं। हालेलुया। आइए हम सब अपने कदमों पे खड़े हों और आज इस बात को समझ लें, मैं और आप चर्च के मेंबर्स नहीं हैं, वी आर द सोल्जर्स, और हम सिपाही हैं और ये बैटलफील्ड है और हर एक ईमानदार हर रोज मैदान जंग में होता है। लेकिन मैदान जंग में आने के लिए जैसे पौलुस रसूल कहता है, खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम इब्लीस के मंसूबों का मुकाबला कर सको और कायम रह सको। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद को कहें कि खुदावंद मैं तेरे हथियार बांधना चाहता हूं ताकि दुश्मन का मुकाबला कर सकूं। मैं तेरा सिपाही हूं, I am a soldier, I am not a slave। खुदावंद को कहिए, यीशु मैं तेरा सिपाही हूं। अपने लबों को खोलिए, अपनी आवाज़ों को बुलंद कीजिए